तार गाड़ी ने आके बेदर्दी से उनको कुचलते हुए गुजर गई। गरीब की इतनी औकात ही नहीं है वो किसी अमीर शरफा से मुकाबला कर सके या और उस अमीर ज़ादे किसी को भी सज़ा दी गई हो। एक केस ऐसा नहीं है पाकिस्तान में। अस्सलामुअलैकुम। तो जनाब आज फिर एक ऐसा टॉपिक जिस पे बोले बगैर मैं नहीं रह सकती। वालेकुम। आज तो जनाब एक नए टॉपिक के साथ आपकी प्यारी सी बहन हाज़िर है। तो जैसे आपको पता है पिछले दिनों एक वाक़या हुआ कराची में। एक बहुत तेज़ रफ्तार लैंड क्रूज़र दो बाप बेटी को कुचलते हुए और कुछ लोगों को ज़ख्मी, एक गाड़ी को भी पूरा रौंद दिया। तो वो जो बाप बेटी थे, बेटी का नाम था आमना जो 22 साल थी और पहले टाइम पढ़ती थी और सेकंड टाइम वो जॉब करती थी, और साथ उसका बाप था इमरान आरिफ जो पापड़ बेच के जिसने अपने बच्चों को पढ़ाया था। एक बेटी की उसके 3 बच्चे थे और एक बेटी की उससे शादी करवा दी थी, और ये बाप बेटी घर चलाते थे। बेटी जो थी फर्स्ट टाइम पढ़ती भी थी और सेकंड टाइम प्राइवेट जॉब भी करती थी, और बाप पापड़ बेचता था, और शाम को ये दोनों अपने घर को जा रहे थे। ये और एक तेज़ रफ्तार लैंड क्रूज़र दोनों बाप बेटी को बेदर्दी से कुचलते हुए गुजर गई। और उस लैंड क्रूज़र को कौन चला रहा था? इस लैंड क्रूज़र को एक बहुत अमीर ज़ादी चला रही थी जिसका नाम था नताशा दानिश। नताशा दानिश कौन है जी? नताशा दानिश हैं गुल अहमद के चेयरमैन जो हैं उनकी बीवी हैं दानिश इकबाल की। तो जैसे उनके घर वालों का कहना है कि जी ये मेंटली डिस्टर्ब थी, मेंटली ये पेशेंट है, और जब उन्होंने उसको कुचला कुछ ही देर बाद पुलिस ने आके उसको, जो पुलिस हमारी घंटों किसी मजलूम मर जाता है, मुक जाता है, नहीं पहुंचती, वही पुलिस आधे घंटे में पुलिस वहाँ, और अभी लाशें भी वहीं पड़ी हुई थी कि नताशा को वहाँ से ले जाने की कोशिश की गई। और नताशा के अदालत पहुँचने, हवालात पहुँचने तक ये हॉस्पिटल से ये कागज़ आके कि वो जहनी तौर पे मरीज़ा हैं, और कुछ ही देर बाद उसको जिना हॉस्पिटल पहुँचा दिया गया, और वहाँ पर जी कहा गया कि ये जहनी मरीज़ा हैं, और डॉक्टरों ने कहा इनकी बहुत बुरी हालत है और इनको वहीं पे एडमिट रख लिया। जब जिस्मानी रिमांड के लिए पुलिस गई तो अदालत ने पूछा, तो हमारे पुलिस ने कहा कि जी उनकी ये हालत नहीं है कि उनको पेश किया जाए। कातला कहूँगी मैं, कातला के पास पाकिस्तानी लाइसेंस भी नहीं था, यूके का लाइसेंस है, और ये कहा जाता है कि ये लाइसेंस उसको तब मिला था जब वो मेंटली स्टेबल थी, तब इसको ये लाइसेंस। लेकिन इस तरह के केसेस पाकिस्तान में बहुत हो चुके हैं, बहुत लोग कत्ल हुए, मारे गए। आखिर पे क्या होता है? पैसे गरीब की इतनी औकात ही नहीं है वो किसी अमीर शरफा से मुकाबला कर सके। ज़्यादा से ज़्यादा पैसों के ज़रिए या किसी चीज़ के ज़रिए उनके मुंह बंद करवा दिए जाते हैं, जैसे यहाँ पर भी होगा। अभी इस केस को कितने दिन हुए, लेकिन माफ़ी तलाफ़ी और जो कातला होती है वो मज़लूम बन जाती है, और कुछ और ये कातला तो वहीं पर जब पुलिस रेंजर पहुंच के इसको पुलिस ने पकड़ा, वहीं पे इसने विक्ट्री के निशान बनाए, चेहरे पे स्माइल थी, और उसको अपनी दौलत के नशे के चूर में वो स्माइल पास करती हुई लोगों की तरफ जा रही थी, देखो मैं क्या हूँ और तुम लोग क्या हो। और ज़ाहिर है कसूर है कि हम गरीब हैं, और उससे बड़ा कसूर हमारा ये है हम गरीब पाकिस्तानी, हम पाकिस्तान में पैदा हुए हैं, जिसकी सज़ा के तौर पे जो चाहे हमें रोनता हुआ जा सकता है। वाकई जो पाकिस्तान का कानून, जो कानून वाकई अंधा, पाकिस्तान का कानून तो वाकई अंधा है। ये किसी अमीर ज़ादे को कभी यहाँ पर सज़ा मिली है तो मेरी वीडियो बहुत लंबी हो जाए कि यहाँ पर एक नहीं दर्जन ऐसे केसेस हैं जहाँ पर अमीरों ने गरीबों को कुचला, मारा, कत्ल किया, और एंड ऑफ द डे क्या हुआ? कुछ भी नहीं। आज तक आप मुझे एक बताएं, एक अमीर ऐसा बताएं जिसको सज़ा मिली हो।
نور مقدم کے قصے میں نور مقدم کا باپ اسٹرانگ بندہ ہے جس کی وجہ سے اس بندے کو سزا ملی ہے. باقی ایک کیس ایسا نہیں کسی غریب کے ساتھ زیادتی کی گئی ہو, قتل کیا گیا ہو اور اس امیر زادے کسی کو بھی سزا دی گئی ہو. ایک کیس ایسا نہیں ہے پاکستان میں جس میں ایک غریب کی قتل کی سزا. بلکہ اور اب سب یہ کہہ رہے ہیں کہ آمنہ اور عمران کے جو لواحقین ہیں ان کو معاف نہیں کرنا چاہیے. آپ مجھے بتائیں جن کے پاس صرف 2 تھے کمانے والے, اب ظاہر عمران عارف کی منکوحہ اور اس کا بیٹا, اس کے علاوہ تو کوئی نہیں ہے نا اس گھر میں, تو ظاہر ان کے اب بجلی کے بل, مہنگائی, ان چیزوں میں وہ کیا کر سکتے. اور آپ بتائیں اگر وہ کر لے نہ لے پیسے ان امیر زادوں سے, قتل معاف نہ کریں, تو وہ کیا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ نہیں. پولیس ان کی, قانون امیروں کا, پولیس امیروں کی, ہر چیز ان کے دروازے کی غلام ہے, ہر چیز ان کی غلام ہے. پولیس ان کی غلام ہے, قانون ہمارا ان کا غلام ہے. تو ایک غریب کیسے ان کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ آخر پر ان کا نتیجہ یہی ہونا ہے, ان کو تو یہی ہوگا کہ جو ہمارے پیارے تھے وہ تو چلے گئے, اب ہم کیسے ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اس کے نتیجے میں ان کو پیسے بھی نہیں ملیں گے اور مقابلہ بھی وہ نہیں کر سکتے. 10 سال 20 سال بھی وہ لڑ لیں, وہ نہیں لڑ سکتے. اینڈ آف دی ڈے جتنا تو انہیں پھر وہ غریب یہ سوچتے چلیں میرے پیارے تو چلے گئے, اس کے بدلے میں کچھ پیسے ہی حاصل کر لوں, کیونکہ غریب کے سر پہ 100 فکریں ہوتی ہیں. اب جیسے میں خود بھی اسی مجبوری پریشانی میں رہتی ہوں. بجلی کے بل کیسے دیں گے, گھر کا راشن کیسے دیں گے, گھر کی اخراجات, گیس کا بل کہاں سے دیں گے, گھر کے اخراجات, اسکول کی فیسیں, یہ کیسے نظام چلائیں گے. اس کے پیچھے غریب اتنا پستہ ہے کہ وہ کچھ ان امیروں کا مقابلہ کرنے کا تو سوچ بھی نہیں سکتا. میں خود بھی اسی چیز سے گزری ہوں. ابھی سب کو جس میں نے پہلے بتایا میری زمین کا کیس بھی چل رہا ہے اور مجھے پتہ ہے اس کا کچھ نہیں ہونا. اس لیے اس ملک میں کسی بھی غریب کو انصاف کبھی نہیں مل, اور خاص کر جب اس کا مقابلہ ایک امیر زادے, ایک فخر سے چور اور غرور میں مبتلا امیروں سے ہوتا ہے, اس کو کبھی انصاف نہیں مل سکتا. اس کو اگر انصاف مل سکتا ہے اس دنیا میں مل سکتا ہے, اس دنیا میں یہ امیر زادے اس کو انصاف نہیں دینے دیتے. اور غریب اگر چاہے بھی ان کا مقابلہ کرنا نہیں کر سکتا, کیونکہ غریب کی اتنی طاقت نہیں ہے. یہ قانون, یہ پولیس, یہ ملک, یہ سب کچھ ان امیر زادوں کی پاؤں کی جوتی ہے. دکھ ہوتا ہے مجھے یہ سب کچھ کہتے ہوئے, کیونکہ میں بھی ایک پاکستانی ہوں اور اپنے ملک سے پیار کرتی ہوں اور ایک انسیت کا, لیکن مجھے پتہ ہے کہ سب کا یہ نتیجہ ہی ہونا ہے. یہ کیس 1 مہینہ اگر ہم سب کہیں گے کہ ہم ان کا ساتھ دیں گے, ہم سب بھی ان کے ساتھ, ہم سب 1 مہینہ 2 مہینہ بولیں گے, آخر پہ سب چپ ہو جائیں گے اور آخر پہ وہی مظلوم گھر والے لواحقین بچ جائیں گے. ان کے پاس بغیر صلح کے کوئی چارہ نہیں رہے گا. تو اپنی ویڈیو کو اینڈ کرتی ہوں ایک دکھ کے ساتھ کہ ایک دن ہم میں سے بھی کوئی ایسے ہی کچلا جائے گا, ایک غریب ایسے ہی کچلا جائے گا, مر جائے گا اور اس کا پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا, کیونکہ ہمیں غریب ہیں اور پاکستان کے شہری ہیں. اپنے بلاگ کو یہیں اینڈ کرتی ہوں. دعاؤں کی درخواست ہے. اللہ حافظ.